सफ़र है जिसमें उसे फैसले और दुरुस्त फैसले बहुत काम आते हैं। एक ऐसे सफ़र में जब माँ बाप की पूरी ज़िंदगी की मेहनत उनके सामने होती है तब चुनाव का लम्हा बहुत अहम होता है। द यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब हैज़ अ रिच एंड वाइब्रेंट हिस्ट्री। इस सफ़र की इर्तिका पंजाब कॉलेज फॉर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन से हुई, 2002 में चार्टर मिला और वहाँ से यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के सफ़र का बाकायदा आगाज़ हुआ। हमें यकीन है कि यहाँ से निकले हुए 26,000 एलुमनाई, हमारी फैकल्टीज़, हमारे टीचर, हमारे बच्चे रोशन पाकिस्तान का इस्तेआरा है। हमें यकीन है कि इस सफ़र के अंदर आने वाले तमाम लोग, हमारी फैकल्टी, हमारे स्टेक होल्डर, हमारे पेरेंट्स have been an incredible sport and we believe that this is the way forward. इस दफ़ा सही बुलंद UCP navigating towards excellence हमारा इरादा भी है और इस दफ़ा का नारा भी है। We believe that education with excellence, education with skills, education with entrepreneurial mindset is the future and we are the center of your future. I have very vibrant Madiha with us. She works as Director Admissions and everlasting Dr. Hamad Naveed, the Prorector for University of Central Punjab. Dr. Hamad has been a Fulbright scholar, a rich experience in computational biology, a tech, a geek and a change maker. A Prorector who plays badminton and ensures that academic standards are maintained. We formally welcome you, sir. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है हैदर? ठीक है, अल्लाह का शुक्र से वी आर ग्लैड टू हैव यू सर. UCP when it comes to academic excellence, how do you see it? What's your vision? So just like you shared, जैसे आपने अभी कहा कि we have a long history, we started way back, जिसमें हमारे प्रोग्राम्स की स्ट्रेंथ ये थी कि there was a 2-year प्रोग्राम जो UCP पे होता था PCBA में, और फिर 1 साल के लिए हम लोगों को बाहर भेजते थे for exposure and getting इंटरनेशनल लेवल की एजुकेशन. तो क्योंकि स्टार्ट हमारा इतना हाई था एंड वी हैव ट्राइड टू मेंटेन थ्रू आउट द ईयर के एक्सेलेंस के ऊपर फोकस रहे. हमारे प्रोग्राम्स ऐसे होते हैं जो दे आर फॉरवर्ड लुकिंग. आप 5 साल बाद जिस चीज़ को आपकी ज़रूरत होगी, यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब कोशिश करती है कि वो आज से स्टार्ट करे. हमारी फैकल्टीज़ बहुत अच्छी है, बहुत से लोगों ने और ख़ुद स्कॉलरशिप पे बाहर से पढ़ा है. We have around 1,000 faculty members full time, 9 faculties जिसमें एक बहुत interdisciplinary nature है. Science and technology, IT, engineering, law, pharmacy, allied health, media के से related सारी हमारे पास एक strength है. इस वक्त हम media के एक showroom में और इसमें बैठे हुए हैं. तो और ये सारी जो facilities हैं, these are all international standard. तो हमारा विजन ये है कि इस चीज़ को इकट्ठा लेके चल के एक कोर अच्छी फैकल्टी साथ रख के एक करिकुलम जो कि हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग है उसको लेके बच्चों को इस तरह मोल्ड करें कि बच्चा जब अपनी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी या अपना प्रोफेशनल जर्नी शुरू करे तो उसके पास एक डाइवर्स रेंज ऑफ ऑप्शंस हो, उसके पास मेंटर्स हो, उसके पास इतनी ऑप्शंस हो कि वो खुद चूज़ कर रहा हो कि मैंने ये वाली लेनी है या ये वाली लेनी है. और आप ग्रेजुअली देखेंगे कि दिस विल एक्चुअली वी विल ऐड मोर फ्लेवर टू इट. हमारी कोशिश है एक वाइब्रेंट इंटरनेशनल कल्चर हो गोइंग फॉरवर्ड. यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी 14 मुल्कों के लोग इधर पढ़ रहे हैं एज ऑफ नाउ. उसको हम बढ़ा रहे हैं. वी आर एडिंग मोर स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़, मोर कल्चरल एक्सचेंज अपॉर्चुनिटीज़. टर्की के साथ इस वक्त हम UK के साथ बड़े एक्सटेंसिवली इन्वॉल्व हैं. UK की यूनिवर्सिटीज़ के साथ, US की यूनिवर्सिटीज़ के साथ. हमारे इस वक्त भी 3 स्टूडेंट्स जो हैं ग्लोबल UGrad प्रोग्राम में US के अंदर हैं. तो हमारी कोशिश है बच्चों को इस तरह का इन्वायरमेंट दें, इस तरह की फैसिलिटीज़ दें कि उनको ये चीज़ें सब नज़र आ रही हों. और ये दीज आर ऑल अचीवेबल. कोई ऐसा चीज़ नहीं है जिसमें से कोई मुश्किल है करना. तो विजन यही है कि एक सॉर्ट ऑफ ऑल राउंड पर्सनैलिटी हो बच्चों की, बच्चों के पास ऑप्शंस हो और एजुकेशन का लेवल शुड बी एट द वेरी बेस्ट. एट पार. सुनने वाले और देखने वालों के लिए वी हैव 9 फैकल्टी, we have 91 programs, we have 65 plus vibrant societies. Life at campus is very vibrant. We have state of the art conferences, TAK and whatnot, 26,000 alumni, and with this
are very dynamic direct admissions. Madhya, Assalamualaikum. with the rich experience of 15 years, वो कहते हैं ना गालिबो मेरी के लहजे में बयां होते हुए हमने देखा है फखर इसको जमा होते हुए. You have been a witness to the excellence and the journey of UCP. So how do you navigate it? It's a very good university with a very vibrant student body, and the student culture and the student environment overall is very good for students. So I think it's a very good university for students who are looking for a different kind of experience where they want to have academic excellence, they want to have they want to participate in different activities, they want to have an overall experience of university life. So it's a very good university for such kind of students. Brilliant. अच्छा, we'll start off with the questions जैसे कि हमें आना शुरू हो गए हैं. अभी हमने PMDC का रिजल्ट आया है पिछले 24 से 48 घंटों में, एंड वी सी कि पेरेंट्स बहुत कंफ्यूज हैं, एंड यू बीइंग एन एक्सपर्ट इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड टेक हेल्थ, हाउ डू यू सी द फ्यूचर? मतलब ये डिग्रीज किस तरफ जा रही हैं, एंड हाउ डू यू इंटीग्रेट कि प्री मेडिकल का बच्चा कैसे आता है? तो जनरली पहले तो मैं जनरल हेल्थ टेक की बात कर लूँ या हेल्थ और रिलेटेड फील्ड्स की बात कर लूँ या प्री मेडिकल के, आपकी हर फील्ड के अंदर आपको टेक्नोलॉजी ऐड करनी पड़ रही है इस वक्त कोई ऐसी फील्ड नहीं है जिसमें टेक्नोलॉजी ऐड नहीं हो रही. तो इसलिए हमने हर करिकुलम के अंदर बी इट केमिस्ट्री का करिकुलम है, बी इट माइक्रोबायोलॉजी का करिकुलम है, हमने टेक की इन्वॉल्वमेंट इंक्रीज कर दी है. देयर आर स्पेसिफिक फील्ड, स्पेसिफिक फोकस इवन विद इन द बायोलॉजी फील्ड के उनको टेक्नोलॉजी समझ आए बच्चों को. ठीक है, तो अभी प्री मेडिकल के क्योंकि आए हैं, अ लॉट ऑफ द पीपल विल बी लुकिंग कि अगर हमारा नहीं हुआ मेडिकल के अंदर तो क्या देख रहे हैं. तो देयर इज अ रिच रेंज ऑफ ऑप्शंस इस वक्त बच्चों के पास. तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर हमारे पास बैचलर इन माइक्रोबायोलॉजी भी है, केमिस्ट्री भी है, बायोकेमिस्ट्री भी है, इसी तरह फूड टेक्नोलॉजी, फूड सेफ्टी के भी प्रोग्राम्स हैं हमारे पास, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी की प्रोग्राम्स हैं, फार्मेसी है पूरा एक, आवर फार्मेसी इज़ वन ऑफ द बेस्ट इन पाकिस्तान. तो वो ऑलमोस्ट तकरीबन सीट्स फुल हो चुकी हैं. सो इफ़ यू आर इंटरेस्टेड इन फार्मेसी तो कुछ ही दिन है तो कुछ ही दिन है उसके लिए फार्मेसी है. इसी तरह there is a huge dynamics. People should know कि even pre-medical के बच्चे can apply to engineering programs, can apply to IT programs. ये सारे open हैं इन सब के लिए. जो बच्चों को फील होता था कि शायद हमने मैथ नहीं पढ़ी या हम मैथ में पीछे रह गए हैं, उसको कवर अप करने के लिए इन सारी सॉर्ट ऑफ जो एक्रेडिटेशन बॉडीज़ हैं और जो हमारे डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने स्पेशलाइज्ड करिकुलम बना लिया है, उन्होंने एक्स्ट्रा मैथ की क्लासेस बना ली हैं ताकि दे कैन कवर अप. और विद इन एक साल के अंदर ये बच्चे आर एज गुड एज जिन्होंने पहले प्री इंजीनियरिंग या ICS से पढ़ा हुआ है. तो थोड़ा सा यस एफर्ट ज़्यादा होती है, लेकिन ये कि इस वक्त इनके पास प्री मेडिकल के बच्चों के पास भी बल्कि ज़्यादा ऑप्शंस हैं कंपेयर टू एक बच्चा जो प्री इंजीनियरिंग करके आ रहा है या ICS करके आ रहा है. तो उन्हें डू एक्सप्लोर द प्रोग्राम. इस वक्त एलिजिबिलिटी आपकी हर एक चीज़ के अंदर है, आपको कोई ना कोई प्रोग्राम जो आपके मतलब का है इस वक्त अवेलेबल होगा. मदिया, हमें एक जनरल फिजा नज़र आती है, पाकिस्तान एक फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर है. क्या हम ये दावे से कह सकते हैं कि किसी भी किस्म का हुनर या तालीम या एक टैलेंटेड बच्चा अगर उसके पास पैसे नहीं है तो क्या वो UCP में पढ़ सकता है? Of course, we have different types of scholarships. We are currently offering 13 different types of scholarships. जिसमें we have merit-based scholarships, we have need-based scholarships, we have kinship scholarships, we have educator advancement program जो हमने recently शुरू किया है, जो कि पूरे पाकिस्तान में जो भी टीचिंग प्रोफेशन से हैं, टीचर्स हैं और वो अपनी फर्दर अपनी स्टडीज़ को करना चाहते हैं एनहांस, उनके लिए स्पेशल किस्म की एक स्कॉलरशिप है. उसके अलावा वी हैव जस्ट स्टार्टेड फेलोशिप प्रोग्राम जिसमें स्टूडेंट जो हैं MS और PhD के दे कैन हैव देयर जॉब्स एंड दे कैन स्टडी एज वेल. तो आई डोंट थिंक सो कि कोई भी बच्चा ऐसा जो एक्चुअली में पढ़ना चाहता है और उसके पास कोई ना कोई टैलेंट है या कोई मेरिट बेस पे आ रहा है, वी ऑफर टैलेंट बेस्ड स्कॉलरशिप एज वेल. किसी भी किस्म का टैलेंट है और वो स्टूडेंट जो है वो UCP आता है और उसके पास कोई टैलेंट है तो उसकी बेस के ऊपर अप टू 100% स्कॉलरशिप जो है उसको ऑफर की जाती है. तो वी हैव डिफरेंट कैटेगरीज एंड आई एम श्योर कि किसी ना किसी कैटेगरी के अंदर आप उस स्कॉलरशिप को अवेल कर सकते हैं एंड यू कैन कंटिन्यू योर स्टडीज. तो इसका प्रोसेस क्या होता है? इफ आई वांट अ स्कॉलरशिप, आई जस्ट वॉक इन.
there are different types of scholarship. If you are applying for a merit based scholarship, you just don't have to do anything, you just apply. आपके marks जो हैं उसकी base के ऊपर आपको auto scholarship avail कर लेते हैं आप. Then need based scholarship का एक process है जिसमें you have to apply, और उसमें आपने कुछ documentation, ज़ाहिर है कमेटी होती है वो आपकी need को evaluate करती है and they decide कि आपकी need कितनी ज़्यादा है, उसके accordingly आपको scholarship offer की जाती है. Then talent based scholarship जो है उसमें you have to actually show your talent. There is a committee, वो आपको बुलाते हैं, trials होती हैं, वो आपने अपना जैसे if somebody is a very good singer और वो चाहता है कि उस UCP Got Talent टाइप का exactly वो होता है, और उसमें जो है वो डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स और पूरी कमेटी इन्वॉल्व होती है, तो वो उसके थ्रू होता है. अच्छा, just to give you numbers इसके अंदर 63% of the students at UCP have some scholarship. 63% of any kind. Of any kind. इसी तरह we gave 1.4 billion rupees in scholarships in the last year. The number of people roughly हमारे पास इस वक्त 17,000 स्टूडेंट है, तो number of students who were availing this is about 12,000. 12,000 स्टूडेंट को कोई ना कोई स्कॉलरशिप मिला हुआ है इस वक्त. तो इसलिए वी रियली इंकरेज बच्चे जो क्रिएटिव हैं, सिंगर हैं, ड्रामेटिक्स हैं, स्पोर्ट्स के स्कॉलरशिप हैं. वी हैव अ लार्ज चंक. फहीम अशरफ हमारे स्टूडेंट हैं, सलमान अली आगा यूसीपी के स्टूडेंट हैं. सो देयर आर अ लॉट ऑफ, हम इंकरेज करते हैं ये सारी चीजें. और अभी भी कुछ बच्चे हमारे नए जो हॉकी जीते, अभी हॉकी के बिल्कुल एशियन चैंपियनशिप के अंदर गोल्स किए हैं, ट्रॉफी भी, अभी टेबल टेनिस की एक्चुअली हम पिछले 11 साल से स्पोर्ट्स की एचईसी की ट्रॉफी जीत रहे हैं. तो इसलिए आप लोग वेब पेज पे जाएंगे, देयर इज अ होल लिस्ट ऑफ कौन कौन से स्कॉलरशिप्स हैं. बहुत सी चीज़ें ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाती हैं और कुछ के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा. तो डू लुक आउट फॉर दीज एंड डू अप्लाई. आप अच्छा मुझे बताएंगे हमारे भाई, जैसे अभी हम प्रोडक्शन हाउस में बैठे हैं, इसके साथ एक स्टेट ऑफ द आर्ट वी हैव रेडियो, हमारे पास लैब्स हैं, अभी साइबर सिक्योरिटी का हमारा प्रोग्राम है, उससे एक्रीडिएशन मिली है. अब वी हैव मूथ कोर्ट्स एंड व्हाट नॉट. तो ये जितनी एक्रीडिएशन बॉडीज हैं, वी आर एक्रीडेटेड फ्रॉम ऑल द बॉडीज. इज दैट अ यस, नंबर 1. एंड नंबर 2, इंडस्ट्री टेलर्ड करिकुलम या जो हम कहते हैं पीआई प्रैक्टिस करिकुलम, आर वी फॉलोइंग दैट? सो ऑल प्रोग्राम्स जो भी किसी एक्रेडिटेशन बॉडी के अंडर आता है, दे आर ऑल एक्रेडिटेड. कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है जो एक्रेडिटेशन के बगैर करा. अगर वो किसी बॉडी के अंदर है, कुछ एचईसी डायरेक्ट देखता है तो वो एक्रेडिटेशन बॉडी में नहीं आते, बट एवरीथिंग इज एक्रेडिटेड. इसी तरह इंडस्ट्रियल ट्रेडरशिप के लिए तो हमारे हर डिपार्टमेंट के अंदर इंडस्ट्री एडवाइजरी बोर्ड है जो कि मिलता है क्वार्टरली, साल में 3 बार मिलता है, और उसकी फीडबैक आती है. वी टेल देम कि हाँ आपने लास्ट टाइम ये बताया था, हमने इसमें ये चेंज कर दी है. इसके अलावा एट दी एग्जेक्टिव लेवल मैं खुद सीईओ से मिलता हूँ, खुद इंडस्ट्री की फीडबैक लेता हूँ, टेक इंडस्ट्री की, इंजीनियरिंग इंडस्ट्री की. कोशिश करता हूँ फार्मा के अंदर इन्वॉल्व रहूँ क्योंकि थोड़ा सा हेल्थ टेक का मेरा बैकग्राउंड है. तो हम कोशिश करते हैं कि उनको बार बार बुला के जो भी हमारी कमियाँ हैं या जो फ्यूचर ट्रेंड्स हैं, कभी कमी होती है कि वो जो निकल गया, और कभी ये होता है कि जो उनको पता है कि हमारे पास प्रोजेक्ट्स किधर आ रहे हैं, तो वो हम पहले ही एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं. 2 इलेक्टिव्स डिफरेंट ऑफर कर देते हैं, उनके साथ मिलके करिकुलम को इवॉल्व कर देते हैं, कभी टूल चेंज कर देते हैं. तो दिस इज अ कांस्टेंट प्रोसेस जिसके अंदर हर बार आपको स्लाइटली डिफरेंट करिकुलम मिलेगा डिपेंडिंग ऑन योर इंडस्ट्रियल ट्रेंड. तो दिस इज बिल्कुल चल रहा होता है थ्रू आउट. ऑल द डीन्स, एचओडीज, सीनियर फैकल्टी मेंबर्स, वो सारे मिल के इसको ड्राइव कर रहे होते हैं. देयर इज अ होल न्यू डिपार्टमेंट जो कि बहुत सी जगह पे नहीं है, लर्निंग इनोवेशन सेंटर, जो यूसीबी की अपनी इजाद है इसके अंदर से, जिसके अंदर हम ये करिकुलम को टेलर करने के लिए एक फैकल्टी मेंबर और एक स्टूडेंट को इकट्ठा करते हैं. वो एक कोर्स चूज करते हैं अपनी मर्जी से, फिर उसमें बताते हैं कि कैसे हम डिफरेंट तरह पहुंचा सकते हैं. मे बी गेमिफिकेशन कर सकते हैं, मे बी कोई नया टूल लेके आ सकते हैं. तो ये कांस्टेंट साइकिल है जो आप देखोगे जब व्हेन यू गेट इनटू द निटी ग्रिटी, तो आपको फील होता है कि ये कैसे करिकुलम इवॉल्व होता है और लेटेस्ट पे रहता है. जबरदस्त. अब सलमान कासिम ने सवाल किया हमसे इनबॉक्स के ऊपर सादिकाबाद से कि डू वी प्रोवाइड PWWF scholarship? Yes, we do. We have recently signed an MOU with PWWF and we are providing these scholarships in all programs, undergraduate, graduate, PhD programs. And we do provide hostel and transport facility as well to such students. ओरिएंटेशन कब है आपकी? शफीक नज़ीर साहब का सवाल है. ओरिएंटेशन जो है वो फर्स्ट आई थिंक 7 अक्टूबर से ऑनवर्ड स्टार्ट होगी, और फैकल्टी वाइज होती है, प्रोग्राम वाइज होती है. जो एडमिटेड स्टूडेंट्स हैं दे विल रिसीव एन ईमेल एंड SMS एज वेल, और उनके साथ जो है स्केड्यूल शेयर किया जाता है. इसको इस बार हम थोड़ा सा कह रहे हैं यूसीपी कनेक्ट वीक.
तो इट विल नॉट बी जस्ट एन ओरिएंटेशन, थोड़ा सा फैकल्टी के It's a साथ mix of O week, it's Yes. a mix of connect week. Yes. So a 0 semester in 7 days. हाँ Yeah. कुछ Boot जरा camp. फास्ट पेस्ड इंट्रोडक्शन टू यूसीपी. अच्छा डॉक्टर हमाद, हमने ये देखा है कि आप लोगों का बहुत हद तक फोकस जो है वो रिसर्च प्रोग्राम्स पे है एंड देन पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं. जैसे कि मेरे पास अभी इंफॉर्मेशन आई है, वी हैव 37 पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स एंड Yes. 19 डॉक्टरल प्रोग्राम टू बी प्रिसाइज. रिसर्च सुपरवाइजर कहाँ से मिलता है, कैसे आ सकते हैं, हाउ एजुकेशनल एडवांसमेंट प्रोग्राम इज कनेक्टेड? सो दो तीन चीज़ें इसमें मैं करना चाहूँगा कि एक तो ये कि रिसर्च प्रोग्राम के लिए आपकी रिसर्च फैकल्टी होना ज़रूरी है. तो जस्ट टू ऐड टू दैट, हमारी लिस्ट पे अगर आप जाएंगे, देयर आर मैनी रिसर्चर्स जो हाईली साइटेड हैं. वो हम लिस्ट अपडेट करते रहते हैं. जो तो ये कि 2% स्टैनफोर्ड में भी आए हैं. 2% स्टैनफोर्ड में आए हैं. देयर आर मैनी रिसर्चर्स जिनका अपना 100 से ज़्यादा इम्पैक्ट फैक्टर है. उसकी भी एक लिस्ट आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी. लेकिन कनेक्ट वीक के अंदर ये सारे लोग यहाँ पे अवेलेबल होंगे आपके पास. इफ आप वैसे तो आप ईमेल भी कर सकते हैं, देयर आर ऑल अवेलेबल, उससे पहले भी. लेकिन जब आप यहाँ पे 7 अक्टूबर ऑनवर्ड्स होंगे, दीज गाइज विल ऑल बी अवेलेबल. आप इनके साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, इनके रिसर्च इंटरेस्ट के बारे में पूछ सकते हैं, किसके पास कौन सा प्रोजेक्ट इस वक्त है उसकी देख सकते हैं, वो आपको दिखाएंगे सारा. हम यहाँ पे प्रोटोटाइप्स बिल्ड कर रहे हैं, सिर्फ पेपर्स नहीं लिख रहे, वी आर बिल्डिंग प्रोटोटाइप्स हो रहे हैं. उसमें से एक जो है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट का, यूसीपी अपना पूरा वेस्ट वाटर का ट्रीटमेंट प्लांट लगा रहा है जो अपने ही तो ये पेटेंट पे है. incubators, you are running a complete जिसको हम कहते हैं ना प्री इंक्यूबेशन, एक पूरा मेकर स्पेस है. बिल्कुल ऐसा ही है. और इसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले बहुत आगे हैं, फार्मेसी वाले बहुत अच्छे हैं. आपको ये सारी चीज़ें नज़र आएंगी यहाँ पे बनी हुई, रादर देन के पेपर में लिखी हुई. तो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट शुड बी एक्टिव विद इन अ मंथ. इसका पेटेंट भी हमारा है, इसकी रिसर्च भी हमारी है. तो वो हम एक करके दिखाएंगे एक्चुअली बना हुआ कि ये सिर्फ पेपर वाला नहीं है. इसी तरह स्किन केयर की प्रोडक्शन की एक फैसिलिटी बन रही है कि एक साइंस एंड टेक्नोलॉजी और फार्मेसी वाले मिलके बना सकते हैं. तो यू विल सी, ये हम कनेक्ट वीक पे बच्चों को दिखा पाएंगे कि आप फिजिकली आके देखें कि इट्स रिसर्च प्लस इवेंचुअली सोसाइटी में कैसे लेके ले जाना है इसे. तो वो तख्लीक के साथ, तख्लीक इज़ आवर इंक्यूबेशन सेंटर, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि बच्चा जो चीज़ रिसर्च करके नई लेके आए उसको मार्केट में कैसे लेके जाना है. तो मदिया, अभी हमें एक इनबॉक्स में सवाल आया कि आर एडमिशंस ओपन फॉर फॉर्म डी? Yes, they are open, but we are left with very limited seats. So if you want to apply, you need to really hurry up. So and the pre-medical students can apply. Of course, ये है ही pre-medical ये students है ही के लिए. pre-medical बिल्कुल, students के ऐसे लिए ही है. जबरदस्त. एक और सवाल जो है वो ये है कि since Dr. Ahmad, you have a very strong tech background and you are all about tech. ये साइबर सिक्योरिटी, कंप्यूटर साइंस, डेटा साइंस, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, इनमें क्या फर्क है? अच्छा, एक तो ये कि एसेंशली एक चीज़ अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि ये सारे कंप्यूटर साइंस की ही ब्रांचेस हैं. तो इसमें हर बंदे ने कंप्यूटर साइंस का कोर पूरा पढ़ना है. ठीक है. जो एक साइबर सिक्योरिटी की फील्ड है या साइबर सिक्योरिटी का प्रोग्राम है या एआई का प्रोग्राम है, उसमें 5 से 6 कोर्सेज ऐसे स्पेसिफिक हमने डाल दिए हैं कि वो बच्चा हैंड्स ऑन हो जाए उस तरह के प्रॉब्लम्स पे. जो प्योर कंप्यूटर साइंस है उसमें बच्चा 2 यहाँ पे भी पढ़ सकता है, 2 यहाँ पे पढ़ सकता है. लेकिन साइबर सिक्योरिटी, डेटा साइंस, इसमें वो 5 से 6 कोर्सेज ऐड कर दिए गए हैं जो स्पेसिफिकली उसको हैंड होल्ड करके बेसिक टॉय प्रॉब्लम से लेके एडवांस प्रॉब्लम तक लेके जाएंगे. तो वो हैंड्स ऑन बहुत ज़्यादा हो जाएंगे उस तरह के प्रॉब्लम पे. बाकी कंप्यूटिंग की स्किल्स सब में उन्हें आनी है. दे आर एज गुड अ कंप्यूटर साइंटिस्ट एज अ कंप्यूटर साइंस की डिग्री. So that's about it. मेरा एक और सवाल ये है मदिया कि what is, so we have QEs, अब एडमिशन प्रोसेस है क्या end to end? Admission process, it's very simple. You just have to go to our website. There is a button available, apply online. आप जाएं, आप complete process online है. You don't have to come to the campus. If you want to, you are more than welcome. For consultation and Consultation. If you advice. want to visit the university, if you want to meet the dean or the faculty members, then you are more than welcome to. But you don't need to. You don't have to. तो उसमें यह है कि आपने सिंपल वेबसाइट पे जाना है, अप्लाई ऑनलाइन का बटन क्लिक करना है, यू हैव टू कंप्लीट द फॉर्म, सबमिट करना है उसको. उसके बाद जो है आपको टेस्ट की डेट असाइन होती है. टेस्ट आपने, ऑफ कोर्स टेस्ट इज़ कंपल्सरी फॉर ऑल द प्रोग्राम्स, चाहे वो अंडर ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, और वो आपने पास भी करना होता है. देन आपको मेरिट लिस्ट जो है उसमें सिलेक्शन होती है. मेरिट लिस्ट जो है उसकी इंटीमेशन जो है हम स्टूडेंट्स को, कैंडिडेट्स को देते हैं थ्रू ईमेल्स एंड SMS एज वेल, और फिर दे हैव टू पे द फी.
اینڈ جیسی وہ فی پے کرتے ہیں ان کو رجسٹریشن نمبر اسائن ہو جاتا ہے یونیورسٹی کا. جیسے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کال سینٹر میں بھی ابھی بھی فی ویریفیکیشن کا پروسیس کتنا وقت لیتا ہے؟ اچھا اگر تو آپ نے بینک میں جا کے فی پے کی ہے کیونکہ دے آر ڈیزگنیٹڈ بینکس تو اسی وقت آپ کی فی ویریفائی ہو جاتی ہے. بٹ اف یو آر پیئنگ آن لائن کوئک پے سے بھی ایکچولی آن دا فوراً آپ کی ہوتی ہے, لیکن ان سم کیسز جو ہے وہ تھوڑی ڈیلے اگر ہو جاتی ہے تو ان اسٹوڈنٹس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ 2 to 3 ورکنگ ڈیز جو ہے آپ نے ویٹ کرنا ہے, اور یو کین سینڈ اس اے اسکرین شاٹ اور یور پیڈ چلان اینڈ وی کین گیٹ اٹ ویریفائڈ. So it is smooth. ہاں it is very smooth. It's easy and smooth. It's easy and smooth. Easy and smooth. حماد بھائی ایک اور سوال جو آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ so what I see is کہ there are 3 career prospects. Number 1, you want to go for your future studies, you would want to opt for it, that's a career branch. Number 2 is you want to opt for being a part of ecosystem. آپ کے پاس ایک آئیڈیا ہے, آپ نے ecosystem میں آنا ہے, آپ تخلیق میں آ جائے. اگر آپ نے جاب پلیسمنٹ میں جانا ہے تو ہاؤ یو سی پی کین اکوپ دیئر اسٹوڈنٹس, سو ہاؤ ڈو یو انیبل دیم کہ جو انڈسٹری ہے اس کو ایک ٹیلرڈ پروڈکٹ ملے, اس کو ایک گرومڈ پروڈکٹ ملے. سو پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے ہمارا کیریئر سروسز آفس جو ہے وہ کنٹینیوسلی آپ کی سی وی رائٹنگ, آپ کی پریزنٹیشن اسکلز, آپ کے لنکڈ ان کی پروفائل وہ ٹھیک انٹرنلی آپ کو ایک لیول پر لانے کے لیے لے آتا ہے. اس کے بعد کیریئر سروس آفس ہی پھر آپ کی پلیسمنٹ کرنے کے لیے ریکروٹمنٹ ڈرائیوز لے کے آتا ہے, لوگوں کو فزیکلی لے کے آتے ہیں کیمپس پہ ہم, تاکہ اسٹوڈنٹس کو ایکسپوز کریں ہم. وی ہیو اے جاب فیئر اینڈ دی اینڈ جس میں ہم ملٹی ڈسپلنری کمپنیز کو لے کے آ رہے ہوتے ہیں اس طرح پلیس کرنے. اس کے بعد بھی کنٹینیوسلی ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ جو جابز آ رہی ہیں وہ اپنے اسٹوڈنٹس اور اپنے الومنائی دونوں کو اس تک لے کے جائیں. بہت سی کمپنیز جو ہیں وہ ہمیں کہہ دیتی ہیں کہ آپ فلٹر کر کے دے دیں, تو پھر ہم 20-25 لوگ فلٹر کر کے فار فیو پوزیشنز دے دیتے ہیں. تو یہ سارا کیریئر سروسز کا پورا ایکو سسٹم ہے ہمارا کیریئر سروسز آفس کا, وچ ہیز اباؤٹ 30-35 پیپل جن کا کام ہی بچوں کو پلیس کرنا ہے, بچوں کو انٹرنشپس لے کے آنا ہے. اسی طرح ہمارا والنٹیئرز ان سروس کا پروگرام ہے جو آپ کو کمیونٹی کے لیے, کمیونٹی کے ساتھ بہت سے سائیکالوجی کے بچے یا اس طرح کے بچے, وہ ان کے لیے وہ بھی ایک انٹرنشپ کی ٹائپ ہو جاتی ہے. ویسے بائی دا وے ہمارا ہر بچہ ایٹ لیسٹ 65 آورز آف کمیونٹی سروس کرتا ہے بیفور گریجویٹنگ, تاکہ اسے ایمپتھی آئے, اسے گیونگ بیک ٹو دا سوسائٹی کی ویلیوز آئیں, تاکہ ہم اسے ایک اچھا ہیومن بینگ بنا رہے ہوں. تو اس کے لیے ہمارے پاس 160 پارٹنرز ہیں جس میں وہ ڈپارٹمنٹ والنٹیئر ان سروس آپ کو پلیس کرواتا ہے آپ کی مرضی کا کہ مجھے ہاسپٹل میں بھیجیں یا ادھر بھیجیں, تو وہ اس میں ہمارے پارٹنر کے پاس آپ بھیجتے ہیں جدھر آپ 65 آورز آف والنٹیئر ورک کرتے ہیں. اس سے آپ کی گرومنگ بھی اچھی ہوتی ہے, آپ کو لوگوں سے بات کرنا, ڈفرنٹ طرح کے اس سے بات کرنا آتا ہے, اور ایمپتھی وچ از ویری نیسیسری کہ آپ ایک اچھا ہیومن بینگ بنے, وہ بہت زیادہ آپ کی ہیوملٹی آتی ہے, ٹالرنس آتی ہے. جی ایگزیکٹلی, تو وہ ہم نے بہت شروع سے ہی, دس از ناٹ ریسنٹ, یہ ہمارا بہت پہلے کا پروگرام ہے, مور دین 20 ایئرز, جس پہ ہم یہ کانسٹنٹلی ہم نے, اب تو ایچ ای سی نے کرنا اب شروع کیا, بٹ ہم 20 سال سے یہ اپنے بچوں کو کمپلسری کیا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. انٹرنیشنل لائزون کیسا ہے, ایکسچینج پروگرامس, فل برائٹ, ایراسمس, یو گیڈ, ہاؤ اسٹرانگ از, یہی سب کتابوں کی حد تک ہے؟ نہیں, سو اب تو یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں ایک پورا ایک انٹرنیشنل آفس ہے جو اس چیز کو ڈسیمینیٹ کرتا ہے, اس پہ ٹائملی لوگوں بچوں کو پلاتا ہے. وی جسٹ ہیڈ ابھی فل برائٹ کا پچھلے دنوں جس میں میں بھی پارٹ تھا, ہم ان کی پرسنل اسٹیٹمنٹس کیسے لکھنی ہے ان کو گائیڈ کرتے ہیں, لکھ لیتے ہیں تو سبمیشن سے پہلے اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یو گریڈ, ایکسچینج پروگرام, بہت کانسٹنٹلی ہم یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس فیکلٹی کی موبلٹی یو کے سے ہوئی ہے, میڈیا ڈپارٹمنٹ میں, یہاں سے وہاں گئے تھے ہم, تو وہ بہت اچھے کنیکشنز بن رہے ہیں. میں نے جس طرح پہلے بتایا کہ بہت سے ہمارے فیکلٹی ممبرز آلریڈی ان اسکالرشپس کے اوپر ہو کے آئے ہیں, تو دیر از مینٹرشپ اویلیبل آن کیمپس, اور کانسٹنٹلی یہ اپرچونیٹیز آ رہی ہیں جو اوپن ہیں جو فار دا ریسٹ آف دا ورلڈ, اور دیر آر اسپیسیفک اپرچونیٹیز. فار ایگزامپل چائنا کی ایک یونیورسٹی کے ساتھ ابھی کلچرل ایکسچینج کے ہمارے 15 اسٹوڈنٹس کچھ منتھ پہلے وہاں پہ ہو کے آئے ہیں ٹو لرن دا چائنیز کلچر, چائنیز لینگویج. اس سے ایکسپوجر بہت ڈفرنٹ طرح کا آپ کو ہو جاتا ہے. تو وہ اسپیسیفک بھی ہیں لانگ لسٹ جس کو ہم امپروو کرنے کی کوشش کریں, اور جنیرک فل برائٹ اور ایراسمس اور کامن ویلتھ یہ تو آتا ہی رہتا ہے. ان سب پہ گائیڈنس فزیکلی یہاں پہ اویلیبل ہے. سکندر سیٹھی صاحب اسے لیڈ کرتے ہیں ڈپارٹمنٹ کو, اینڈ وی آر کانسٹنٹلی ایڈنگ مور پیپل ٹو اٹ ناؤ. So another question is from Shakir in our inbox. So Shakir is asking کہ میرا فیچر پورٹل پہ نہیں آیا.
ہاں یہ ایک بڑا کامن کویشچن ہے جو ہم سے پوچھا جاتا ہے. ایکچولی وی ہیو این آن لائن پروسیس جس میں بچہ جو ہے اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کرتا ہے اور ان کو ہم پھر بیک اینڈ پہ ویریفائی کر رہے ہوتے ہیں. اگر کسی کی ویریفیکیشن میں تھوڑا پرابلم ہے تو اس کو چالان لائیو نہیں ہوتا, تو اس کو کچھ بھی نہیں کرنا, ایک ای میل ہمیں کرنی ہوتی ہے اینڈ ہم اس کا چالان جو ہے وہ لائیو کر دیتے ہیں آفٹر دا ویریفیکیشن پروسیس. تو اٹس ویری How, so if we get queues, since we have a very established comms team, we have a call center, so اگر کسی نے QE دینی, what's our response time? جو ای میلس رسپانڈ ٹائم ہے ہمارا وہ ود ان 24 hours ہے, اور جو کالز ہیں وہ تو پک ہو رہی ہوتی ہیں, اور اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کی کوئری جو ہے وہ فوری ریزالو نہیں ہوئی تو وی ٹیک یور نمبر اور And we get back to you. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. ڈاکٹر حماد, do we have a hostel? وی ہیو اے گرلز ہاسٹل, اسٹیٹ آف دی آرٹ گرلز ہاسٹل. اس کی کچھ ہم نے ویڈیوز آن لائن ڈالی بھی ہوئی ہیں, آپ ضرور ٹیک کر. وی ڈونٹ ہیو اے بوائز ہاسٹل بٹ دا گرلز ہاسٹل از جسٹ 2 سال پرانا اور اسٹیٹ آف دی آرٹ. ود ان دا ہاسٹل وی ہیو اے جم اینڈ اے میس اینڈ آل دیز, اینڈ اٹس ویری رائٹ بیہائنڈ آر یونیورسٹی, تو واکنگ ڈسٹینس ہے, ویری سیف, بٹ ناٹ اے بوائز ہاسٹل, جسٹ اے گرلز ہاسٹل. So coming from this point, what are the fitness sports facilities available at the campus? ہاں, سو آئی لو دس, سو کیونکہ میں خود تھوڑا سا کرتا ہوں, تو وی ہیو تھوڑے سے زیادہ. تو ناؤ وی ہیو اے فل اسپورٹس فیسلٹی. ویسے تو وی ہیو اے اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ہے سوئمنگ پول ود ان, اس میں تقریباً 500 بچہ روزانہ سوئمنگ کے لیے جاتا ہے. وی ہیو اسٹیٹ آف دی آرٹ جم فیسلٹی, سیپریٹ فار میل, سیپریٹ فار گرلس, اگین اباؤٹ 500 اسٹوڈنٹس کی کیپیسٹی ایوری ڈے کی. جسٹ واکنگ ڈسٹینس پہ ہم نے ریسنٹلی 8 کنال کا اسپورٹس کمپلیکس بنایا ہے جس کے اندر فٹ سال, کرکٹ, بیڈمنٹن, والی بال, باسکٹ بال, یہ سارے کورٹس اویلیبل ہیں. بالکل واکنگ ڈسٹینس ہے یہاں سے. ادھر ہماری بس شٹل بھی چلے گی, جیسے ہی سیمسٹر اسٹارٹ ہوگا بس شٹل ایوری 20 منٹس چلا کرے گی ٹو برنگ اسٹوڈنٹس بیک ہیئر. جیسے میں نے کہا ہمارا بہت زیادہ فوکس ہوتا ہے اس طرح کی چیزوں پہ, تو اے لاٹ آف دا اسٹوڈنٹس آر آن اسپورٹس اسکالرشپ. 25 سے زیادہ لوگ ہوتے ہیں ایٹ اے ٹائم, جو بہت اچھے ہوتے ہیں, تو ان کو دیکھ کے باقی لوگ اور اچھے ہونے کی کوشش. تو وی ریئلی, ہاں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ اسپورٹس بچوں کو ایکٹیو رکھیں ہر وقت, مینٹل ویل بینگ کے لیے اور ایمپتھی کے لیے. سو دس گیوز می another question کہ ہم how do we manage their workload and their class load, کہ academic excellence پہ ہے اور sports excellence پہ ہے. سو زیادہ تر جو انڈر گریجویٹ کی کلاسز ہیں وہ 4 بجے تک ختم ہو جاتی ہیں, اور ہمارا اسپورٹس کمپلیکس رات کو 8 بجے تک کھلا ہوتا ہے. اور کوشش کرتے ہیں ہم آلریڈی بچوں کو, ایک پہلا سیمیسٹر تو آف کورس کیونکہ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے فرام دی اینول سسٹم ٹو دا سیمیسٹر سسٹم, بچے کو تھوڑا سا فیل ہوتا ہے کہ ایک دم سے یہ کیا ہو گیا اور کانسٹنٹلی ہو رہا ہے, بٹ وہ ہر جگہ پہ ہی ہوتا ہے. بٹ ایونچولی دے فگر آؤٹ کہ اوکے واٹ آر دا ٹائمس دیٹ وی کین ٹیک ایڈوانٹیج آف. ہم کوشش کرتے ہیں ویسے تو اسکیجول کمپریسڈ ہو کہ جو کلاسز جس بچے کی اسٹارٹ ہوئی ہیں وہ اکٹھی 3 اگر دن میں ہیں تو 3 کے قریب ہو جائیں, ایک درمیان میں ایک آدھا گیپ ہو, اینڈ دین دے آر فری ٹو گو. اور وہ چنکس میں بلاتے ہیں ہم بچوں کو, کوشش کرتے ہیں جو صبح آیا وہ جلدی آیا وہ جلدی چلا جائے. تو اس طرح ٹائم کو مینیج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت زیادہ ایکسٹینسو اسائنمنٹس یا اتنی بھی نہیں ہوتی کہ آپ سارا وقت اسائنمنٹس میں ہی کر رہے ہیں, وہ ریزنیبل رکھتے ہیں اتنا کہ بچہ سیکھ کم بھی نہیں ہوتی کہ آپ کو لگے کہ ہمیں بچہ سیکھ بھی رہا ہو, بٹ اٹ شوڈ بی اے گڈ مکس. تو وہ کوشش کرتے ہیں. اور ایکٹیویٹیز بائی دا وے لاسٹ سیمسٹر 270 ایونٹس ہیپنڈ آن کیمپس, which is a very good thing. ہاں, تو وہ ہر بچے کو کچھ نہ کچھ اپنی مرضی کا مل جاتا ہے. ہر بچے نے ہر ایونٹ میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن جس کو کچھ سنگنگ کا شوق ہے وہ سنگنگ کا کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے, کسی کو ڈرامیٹکس کا شوق ہے اس کو وہ مل جاتا ہے, اسپورٹس کا کچھ نہ کچھ کمپٹیشن چل رہا ہوتا ہے, ڈبیٹنگ کا چل رہا ہوتا ہے. وی گو ٹو سیورل کمپٹیشنز اکراس لاہور اینڈ پنجاب, ڈبیٹنگ وغیرہ سا, ای گیمنگ کا چل رہا ہوتا ہے. تو وہ ہر بچے کے لیے کچھ نہ کچھ کیمپس کے اوپر ہو رہا ہے. تو اگر وہ کیمپس پہ بھی رہتا ہوا تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کر رہا ہے تو ہی گیٹس سم ٹائم آف فرام دا اسٹڈی. تو اچھا مکس ملتا ہے بچے کو یہاں پہ, اور ہمیشہ یہی کوشش رہی ہے کہ اس طرح چلتا رہے. So one thing, since I have my fair share of academia of last 10 years, بچے کو داخلہ نہیں مل رہا ہوتا, وہ کہتا ہے اچھا جس پروگرام میں ملتا ہے میں اس میں آتا ہوں, پھر میرٹ چینج ہوتا ہے, پھر وہ کہتا ہے مجھے یہاں نہیں جانا, یہاں پہ میرا دوست ہے مجھے یہاں جانا ہے, پھر اسے کوئی اور آگے کہتا ہے یہاں نہیں جانا یہاں. سو ہاؤ ڈو وی ڈیل, ایک بچہ ہے اس نے فیس جمع کروا دی ہے, وہ کہتا ہے میں اس پروگرام میں نہیں اس پروگرام میں جانا چاہتا ہوں, واٹس دا پروسیس آف اٹ؟
اس میں یہ ہوتا ہے کہ پروگرام ٹرانسفر کی اپلیکیشن ہوتی ہے, وہ ان کو پروسیس کرانی پڑتی ہے. یوزلی وی آسک کہ بھئی وٹ از دا ریزن بیہائنڈ اٹ, اور اگر یہ ایسی ریزن ہو کہ جی میرا فرینڈ وہاں پہ ہے تو ہم ان کو سمجھاتے ہیں کہ دیکھو فرینڈز اور بن جاتے ہیں, یو آر جسٹ اسٹارٹنگ یور یونیورسٹی لائف. ہاں بالکل, تو اس طرح کی ریزن ہے. بٹ وی ڈو فیسیلیٹیٹ سچ ریکویسٹ, پروگرام چینج بفور فی پیمنٹ, آفٹر فی پیمنٹ, کیونکہ وی ڈونٹ وانٹ کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایک ایسے پروگرام میں چلا جائے جس میں اس کا انٹرسٹ نہیں ہے اور وہ میزریبل ہے پورا سیمسٹر. تو ہم چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر اس کو ریئلائز ہو گیا ہے کہ میں نے کسی اور پروگرام میں جانا ہے تو ہاں بالکل ٹھیک ہو گیا. ابھی ہم اسپورٹس کی بات کر رہے تھے تو مجھے آئی ریسنٹلی وزٹڈ آ ٹیک میٹ اپ جس میں انڈسٹری آئی تھی. دے لوڈ یور آئیڈیا کہ آپ نے جو بھی انڈسٹری کا ایونٹ کروانا ہے اسپورٹس کا وہ ہمارے ساتھ کریں. یو ریسنٹلی ہیلڈ اے CXO conclave, then the industry came for a career readiness workshop. So how do you see کہ alumni and industry are essential and how essential? اس لیے کہ وہی ہیں جو ہمیں ریالٹی کا چیک بتا رہے ہیں کہ اس وقت کیا چیز چاہیے کریکولم میں, اس وقت کیا اسکل چاہیے کریکولم کے اندر, کیا نیا ٹول ایڈ کرنا ہے. تو وہ ہمارا الومنائی, کیونکہ اس کا آلریڈی ایسوسیشن بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کی سب سے آنیسٹ فیڈ بیک ہوتی ہے ہمیشہ. سب سے پہلے آ کے ہی از ویری کنسرنڈ, کیونکہ جب UCP کا رینک اوپر جائے گا تو اس کی پروفائل اوپر جائے گی, UCP نیچے جائے گا تو الومنائی کی پروفائل نیچے جائے گی. اس لیے سب سے اچھا فیڈ بیک ہمیں ہمیشہ ہمارے الومنائی سے آتا ہے. وی ہیو اے ویری گڈ الومنائی نیٹ ورک اور ایک الومنائی ایسوسیشن ہے جس میں ہمیں فیڈ بیک کانسٹنٹلی آتی رہتی ہے. الیکشنس کی بیس پہ ہوتا ہے, ابھی الیکشنز آ رہے ہیں بائی دا وے الومنائی ایسوسیشن کے, تو دیٹ از اے ویری گڈ ایکسرسائز جس میں وہ ہم سے واپس کنیکٹ ہوتے ہیں. ہم نے الومنائی کارڈز لانچ کر دیے ہیں جس میں ایکسیس ٹو دیز فیسلٹیز الومنائی کو آہستہ آہستہ دے رہے ہیں ہم, تاکہ وہ واپس آنا فیل کریں. اور انڈسٹری ہمیں پھر لانگ ٹرم بتا رہی ہوتی ہے کہ مجھے پروجیکٹ کدھر سے آ رہا ہے, مجھے کس طرح کی چیز ہے اس وقت ضرورت ہے, 2 سال بعد کس طرح کی ہو رہی ہے, مطلب فن ٹیک کب آ رہی ہے, فن ٹیک کا کتنا بچہ چاہیے ہوگا, بزنس انالیسس کا کتنا بندہ چاہیے ہوگا, ریئل اسٹیٹ مینجمنٹ کا کتنا بندہ چاہیے ہوگا آپ کو, تو آڈٹ اینڈ ٹیکسیشن کا کتنا چاہیے ہوگا. تو یہ سارا مکس جو ہے نا ہمیشہ انڈسٹری بتاتی ہے, وہی آپ کو ریئلٹی گراؤنڈ پہ بتا رہی ہے کہ اس وقت کتنا بچہ کس فیلڈ میں چاہیے, اور ہم ایڈجسٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کے اکارڈنگلی. ہم مارکیٹ ڈریون پروگرامس ہیں, مارکیٹ جس چیز کو زیادہ مانگ رہی ہوتی ہے ہم اپنے اس طرف کانسنٹریشن, اتنے ریسورسز اس طرف ڈال دیتے ہیں اور دوسری طرف سے ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بیکاز ہم ایسی فورس نہیں بنانا بھیجنا چاہتے جس کو باہر جاب ہی نہ ملے اور یا کچھ ایسی چیز نہ مل رہی ہو. تو ہماری کوشش ہوگی کہ اینی اسٹوڈنٹ دیٹ وی پروڈیوس وہ ایک تو مارکیٹ ریڈی ہو اور مارکیٹ کو اس کی ضرورت ہو. وہ یہ سارا اس کا جسٹ ہے. تو اور یہ سارا آئے گا نہیں, یہ سارا آئے گا الومنائی سے, یہ سارا آئے گا انڈسٹری سے. تو انٹرپرینورشپ کا ایک بہت بڑا چنک ہوتا ہے ہمارا. ہمارے بہت سے بچے ہیں جن کے آلریڈی پیرنٹس آر بزنس مین, تو وہ ایک ڈفرینٹ چنک ہوتا ہے. اٹس اباؤٹ 1/4 آف آر اسٹوڈنٹ باڈی جو کہتی ہے کہ ہم نے بزنسز کو آگے لے کے جانا ہے. تو ان کی گرومنگ ایک ڈفرینٹ طرح کی ہے. اس نے شاید CV کبھی خود بنانا نہیں ہے لیکن اس نے CV پڑھنے ہیں, تو اس کی جو لیڈرشپ چاہیے اسے, بالکل اس کو یہ دیکھنا ہے کہ میں نے کیسے ریڈ کرنا ہے کہ 3 سال بعد میرا بزنس کہاں پہ ہوگا. تو یہ ساری چیزیں آپ نے اس طرح کے بچے کو سکھانی ہے. آپ جیسا کہ آپ کو ہمارے کچھ کلیکٹرز سے کچھ جگہوں سے اس 14 اگست کو ہم نے یہ عہد کیا تھا کہ ہم سائی بلند UCP کے نام سے اپنے اس سال کا عہد کریں گے. ایک ایسے وقت میں جب مایوسی ہر طرف ہے, ایک ایسے وقت میں جب بے روزگار اور روزگار کے بیچ میں فرق بہت معمولی ہو گیا, ایک ایسے وقت میں جب زندگی, گھر, معاش ایک بہت اہم اور بہت بڑا چیلنج ہے, وی بلیو دیٹ وی نیڈ ٹو نیویگیٹ ٹورڈز اکیڈمک ایکسیلنس. اور کچھ چیزیں ہیں جو ہم نہیں کہتے, کاغذ کہتے ہیں اور کاغذ ببانگ دہر کہتے ہیں. جیسے کہ UCP's quality enhancement سے received a score of 91.30 from HEC based on the yearly progress report. We are ranked among 451 to 500 in QS regional ranking Asia and 125th universities in QS South Asian University ranking. Ranked among top 5th universities in Pakistan in THE impact ranking, 6th university in UI green metric. اور سسٹینیبلٹی کا کام یہاں سے شروع ہوا تھا اور یہ نیا نہیں تھا. We are a completely green university when it comes to recycling, when it comes to wastewater treatment, when it comes to sustainability, when it comes to solar and whatnot. And we believe that the only way forward now is a way from academic excellence and towards academic excellence.
That is the way forward for the center of your future. Dr. Hamad, EMBA, another your favorite hobby. The program you recently announced, so give us an insight about it. So क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा टेक के साथ इन्वॉल्व रहा हूँ अभी, बल्कि UCP रिसेंटली 2.5 months हुए हैं ज्वाइन किए, उससे पहले मैं इंडस्ट्री में ही खुद था. और मेरे बहुत से फ्रेंड्स CEOs वगैरह हैं जो बार बार आके बात कर रहे होते हैं, ज़्यादातर टेक इंडस्ट्री के हैं. इस वक्त टेक इंडस्ट्री का सबसे बड़ा मसला ये है कि एक तो रिटेन नहीं होता बच्चा. अच्छा बच्चा बहुत जल्दी या तो अपनी कंपनी बना रहा है, जो कि अच्छी बात है बना रहा है, लेकिन उसको अपनी ग्रोथ विद इन छोटी छोटी कंपनीज 40-50 में नज़र नहीं आ रही होती. बहुत से हमारे रेगुलेशंस के इश्यूज हैं, टैक्सेस वगैरह कैसे कर रहे होंगे, कुछ लोगों को पता होते हैं, कुछ को नहीं पता होते. तो जब मैं इन सब के साथ बैठा तो आई थॉट कि एक अच्छा प्रोग्राम EMBA का जो टेक सेंटर्ड हो, जिसमें बिजनेस क्लिनिक्स हो जो कि टेक रिलेटेड हो, जिसमें ये सारी चीज़ें नो हाउ ये लोग खुद ही आपस में शेयर करें, peer to peer लर्निंग हो. हम यहाँ पे स्पेस दें, हम कुछ थ्योरेटिकल नॉलेज ऑफ कोर्स देंगे, लेकिन हम चाहेंगे कि ये लोग सारे मिल के बैठ के ये चीज़ें शेयर करें. और ये लोग शेयर करते हैं वैसे बाय द वे, लेकिन ये कि वो छोटी सेटिंग्स में कर रहे होते हैं. हम उन्हें वो स्ट्रक्चर देना चाहते हैं जिससे हमारा IT का इकोसिस्टम बढ़े और एकदम से बहुत बढ़े, ताकि कंपनीज विद इन कंपनीज फॉर्म हो. कैसे आपने एक्सपोनेंशियली ग्रो करना है वो हम सीखें, हम लीडर्स बनाएं. बहुत से ये बच्चे छोटे छोटे 3-3 ग्रुप से बैठ के कंपनी स्टार्ट की होती है, इन्हें लीडरशिप पता ही नहीं होती, मैनेजमेंट पता ही नहीं होती. तो वो होता ही है कि वो 20 पे 40 पे जाके कंपनी स्टक हो जाती है, बिकॉज देन दे डोंट नो हाउ टू मैनेज. उन्हें माइक्रो मैनेज ही करना आता होता है, फिर उन्हें लीडरशिप कैसे सिखानी है. तो वो EMBA टेक लेवल का हमारा ये प्रोग्राम है कि हम इन कंपनीज के साथ मिल के ये स्ट्रक्चर बनाएं जहाँ पे ये लर्निंग कुछ थ्योरेटिकल और कुछ प्रैक्टिकल ऐसी हो, जिसमें बच्चे को अपनी प्रोग्रेशन नजर आ रही हो विद इन दैट कंपनी, और कंपनी को पता चल रहा हो कि वो आगे जा रहे हैं. तो ये एक सॉर्ट ऑफ थोड़ा सा आइडिया जो हम चाह रहे हैं कि यहाँ से लॉन्च हो, और इसका पूरा करिकुलम डिजाइन किया, एंड वी आर ट्राइंग टू लॉन्च इट विद आवर IT इंडस्ट्री. जबरदस्त. अहमद बिलाल साहब का सवाल है कि गैप बिटवीन एलुमनाई एंड मैनेजमेंट, ये पुरानी बात तो हो सकती है, ये अब का किस्सा नहीं है, क्योंकि we are very actively trying to engage with our alumni. We have recently conducted multiple events. We are introducing alumni cards. We have opened the doors for sports arena for our employees, and for more I'll ask Dr. Hamad to elaborate on this. अहमद भाई कहते हैं कि alumni मैनेजमेंट में बहुत गैप है. आई थिंक बहुत सी जगह पे ये बात ठीक थी एक ज़माने में, बट एज ए सेट के ये गैप, एक तो ये कि ज़्यादातर हमारे अलुमनाई सैटरडेज़ को फ्री होते हैं, यूनिवर्सिटी सैटरडेज़ को बंद होती थी अक्सर. हम कोशिश कर रहे हैं कि ये सैटरडे वाला इनके लिए एक तो नेटवर्किंग स्पेस यहाँ पे हो, जिसमें बच्चे आके बैठ सकें, स्पोर्ट्स की फैसिलिटी हो, और इसमें कोशिश हम ये कर रहे हैं कि मैनेजमेंट भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हो इन तरह के इवेंट्स पे. हम कोशिश करेंगे ये 14 अगस्त की तरह के इवेंट्स पे हम इसे ओपन करें अलुमनाई के लिए, एक इनफॉर्मल सेटिंग में वो आएँ हमारे पास. हमारे बहुत से इवेंट्स होते रहते हैं, उसमें थ्रू दी अलुमनाई एसोसिएशन हम फॉर्मल इन्विटेशंस भेजेंगे. किसी एक इवेंट पे इंजीनियरिंग के अलुमनाई को बुला लिया करेंगे, किसी एक में मैनेजमेंट के, तो यू विल फील कि ये आपको बहुत ज़्यादा रीच आउट हो रहा है. सो डू कनेक्ट इन दी अलुमनाई एसोसिएशन. उसके आप अच्छे लीडर्स भी अपने चूज़ करें, ताकि वो लीडरशिप भी हमें आके बताए कि किस तरह की चीज़ें एंगेजमेंट होनी चाहिए. तो जैसे आपने पहले मेंशन किया कि 26,000 से ज़्यादा अलुमनाई हैं, तो और बहुत से इस वक्त बाहर भी हैं. हमें ये चीज़ें बच्चों को बतानी भी हैं कि आपके पास ये सपोर्ट नेटवर्क है जिसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं. तो बहुत बेनिफिशियल है फॉर दी अलुमनाई, फॉर द यूनिवर्सिटी एज वेल. आप देखेंगे ये बहुत सी आउटरीच आपको नज़र आ रही होगी और आएगी. यू विल गेट फिजिकल इन्विटेशंस, लोग कॉल करेंगे आपको, ईमेल्स करेंगे. अपने ईमेल्स को जरूर अपडेट करें. हमारे बहुत से अलुमनाई के केसेस में हमारे पास ईमेल्स ही सही नहीं है, फ़ोन नंबर सही नहीं है. तो अपने वो एक पोर्टल हमने अलुमनाई का बनाया हुआ है, उस पर अपने ईमेल अपडेट करें, अपने फ़ोन नंबर्स अपडेट करें, ताकि हम आपसे रीच आउट कर सकें. एंड ये गैप आपको बहुत जल्दी फिल होता हुआ नजर आएगा. Brilliant. Coming back to you, Madhiya, education advancement program. Give us an insight about it. And secondly, I have heard कि आपने 50% ऑफ दे दिया मीडिया इंडस्ट्री को. हाँ जी बिल्कुल. डिटेल्स ऑन दैट. हाँ बिल्कुल. इसमें ये 2 इनिशिएटिव्स हैं जो डॉक्टर हमाद ने अभी रिसेंटली लिए हैं. जो एजुकेटर एडवांसमेंट प्रोग्राम है, इसमें वी आर गिविंग 50% स्कॉलरशिप टू ऑल टीचर्स, whether they are working in schools, colleges or universities.
they should have like 2 years of professional experience, and they can get 50% scholarship in their MS MPhil or PhDs program. اینڈ دین جو فیکلٹی آف میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈیز ہے, بیکاز اس میں بہت سارے لوگ ایسے اپلائی کرتے ہیں جو کہ انڈسٹری میں ایکچولی کام کر رہے ہوتے ہیں, اینڈ دے وانٹ ٹو امپروو دیئر ایجوکیشن ایز ویل. تو ان کے لیے جو انڈسٹری سے لوگ آ رہے ہیں ان کے لیے سیم 50% اسکالرشپ ہے اگر وہ MS MPhil اور PhD پروگرام کے لیے آتے ہیں. تو دس از واٹ گریجویٹ پروگرام میں ایک آدمی ہے, وہ اپنے روزگار کی کوشش کر رہا ہے, وہ محنت کر رہا ہوتا ہے, ہی از ورکنگ 5 days a week. ہاؤ ڈو یو ایڈجسٹ دا کلاسز؟ تو ویکینڈ پہ کلاسز ہوں گی جو ہمارے, جس طرح ڈاکٹر حماد نے بھی کہا کہ وی آر ٹرائنگ کہ ہم جو یہ ویکینڈ والا ایک ہے گیپ اس کو ختم کریں. تو ہم نے بہت سارے اپنے جو MS اور PhD کے پروگرامس ہیں ان کی کلاسز ویکینڈس پہ شفٹ کر دی ہیں, لائک فرائیڈے اینڈ سیٹرڈے, اور باقی جو نہیں کی وہ ایوننگ میں ہے. تو 6 PM آنورڈز جو ہیں وہ کلاسز ہوتی ہیں. تو اف somebody از لائک ورکنگ تو وہ دے کین ایزیلی جوائن دا یونیورسٹی ایز ویل. وہ آپ ان کے ورکنگ آورس جو ہیں اس کے بعد ہی کلاسز ہوتی ہیں. اور ایوننگ کے پروگرام میں بھی صرف ٹوائس اے ویک انہیں آنا ہے, 2 times a week ہے, اٹس ناٹ ایوری ڈے. تو اور لاہور ویسے بھی دیر تک جاگتا ہے. ہاں ایک اور سوال جو یہاں پہ آ جاتا ہے وہ یہ آ جاتا ہے ڈاکٹر حماد آپ سے کہ سو از دیر اینی اسٹارٹ اپ ریسرچ گرانٹ یا سیڈ منی یا ریسرچ کا, مطلب جیسے UCP ہیز بین کنفرڈ ود بیسٹ ریسرچ ایوارڈ, ریسرچ پیپر, پیٹنٹس آپ کے بہت زیادہ ہیں. سو کیا any initiative or increment or anything incentive to be precise for these research people? So several. So for example آپ اچھی جگہ پبلش کریں گے تو آپ کو اس پہ بھی پیسے مل رہے ہیں. آپ جو ریسرچ ٹریکس ہیں اگر آپ کے ڈپینڈنگ آن ہر فیکلٹی پہ سلائٹلی ڈفرینٹ ہے, بٹ فار فیو ایکس نمبر آف پیپرس آپ نے پچھلے سال میں کیے ہیں تو آپ آٹومیٹکلی ریسرچ ٹریک 1 پہ آ جائیں گے. اگر X+2 کیے ہیں تو ریسرچ ٹریک 2 پہ آ جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کورس لوڈ کم ہو جائے گا. جب آپ کورس لوڈ کم ہوگا آپ اور ٹائم ریسرچ پہ دے پائیں گے, اور کانسٹنٹلی وہ سرکل انکریز ہوتا رہے گا. اسی طرح جس طرح میں نے وہ پروٹوٹائپس کو آپ کو بتایا, تو جو کوئی اچھی چیز کر رہا ہے, ہمارے اس لاسٹ ایئر میں 43 پیٹنٹس فائل ہوئے ہیں, اس سے پچھلے سال 8 ہوئے تھے, 4 ہمیں مل چکے ہیں. تو ہم کوشش کریں کہ اب اس کو صرف تھیوری کے رکھنے کے بجائے وہ پیٹنٹس کو آپ پروڈکٹس میں کنورٹ کر رہے ہیں. تو یہ پورا ایکو سسٹم آپ کو یہاں پہ آ کے ملے گا جو کہ بہت کم یونیورسٹیز میں ہے کہ جو اس کو پورا کمپلیٹ کرتے ہیں. تو اگین ٹائم بھی دینے کی کوشش کر رہے ہیں, ریسورسز بھی اچھے خاصے ہیں ہمارے دینے کے لیے, اور ہم اچھے اسٹوڈنٹس بھی دے رہے ہوتے ہیں. ہمارے ماسٹرز اور PhD کے اسٹوڈنٹس آر ویری گڈ. آپ کو ایسے اسٹوڈنٹس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فارمیسی میں ملیں گے کہ دے آر ویری گراؤنڈ بریکنگ ورک. We have heard that the legal fraternity is exceptionally proud of you for faculty of law and other faculties as well, but جو industry سے اور judiciary سے جو لوگ آتے ہیں very seasoned faculty, so how do you see your faculty of law? So بہت اچھی ہے. We have a lot of retired judges coming in. ہماری پرماننٹ فیکلٹی میں بھی ہے ریٹائرڈ ججز, سینئر ایڈوکیٹس کمنگ ان, جس کی وجہ سے ہمارے بچوں کی پلیسمنٹ بہت اچھی ہے. ڈیسکام وغیرہ کے لیگل کے ود ان couple of months everybody gets placed as a legal advisor, اور اس طرح کی بہت سے لوگ اپنا چھوٹا چھوٹا کام بھی اسٹارٹ کر دیتے ہیں. تو we have a very good feedback on our law program. ہمارے پاس ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ موٹ روم ہے جس میں آپ کو پورا کورٹ کا فیل آتا ہے, اور ٹیچنگ کے لیے بھی جو فیسلٹیز ہیں وہ بالکل آپ کو کورٹ روم جیسی فیل ہوں گی. ہمارے پاس کمیونٹی کلینکس ہیں جس میں ہم فری لیگل ایڈوائس دے رہے ہوتے ہیں, اس میں بچوں کو سیکھنے کا بھی ملتا ہے اور آپ آگے بھی بتا رہے ہیں. تو دیر آر لاٹ آف دیز ایکٹیویٹیز آلویز گوئنگ آن اوور دیئر. امبرین کا سوال ہے PhD اسلامک اسٹڈیز. That we are not offering unfortunately, but we have other programs. PhD Islamic Studies ہم اس وقت آفر نہیں کر رہے. جیسے کون بنے گا کروڑ پتی میں ایک بہت اہم سوال آتا ہے نا ڈاکٹر حماد, ہمارے پاس ایک سوال آیا ہے, how UCP by Waheed Abdullah, how UCP is improving image in market for graduates. سو ایز ایسے ہمارا جو کیریئر سروس آفس ہے اس کے اندر ایک پراپر کارپوریٹ لنکیجز کا پارٹ بنا رہے ہیں ہم, جس میں ہم بار بار نئی انڈسٹری کے ساتھ بات کرنا, بچوں کی ریلیونٹ انڈسٹری کے ساتھ بات کرنا, ان کو بار بار کیمپس پہ لے کے آنا, ان کو ایکسپوز کرنا اسٹوڈنٹس کی کوالٹی سے, کریکولم سے ایکسپوز کرنا, وہ کر رہے ہیں. تھوڑا سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ پروڈکٹیو ہوں, ان پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز کو سائڈ لائن کریں. ہمارے جو بھی کیمپس پہ بھی ایونٹس بھی ہو رہے ہوں گے اس کا کوئی نہ کوئی لرننگ آؤٹ کم ہوگا. بچہ ٹیم ورک سیکھ رہا ہوگا, لیڈرشپ سیکھ رہا ہوگا, تو اس سے آپ کا امیج ہمیشہ ایمپتھی سیکھ رہا ہوگا. آپ کو ہر ایونٹ کے ساتھ میں کچھ نہ کچھ لرننگ آؤٹ کم نظر آئے گا. بہت سی چیزیں جو ہیں وہ
ऑटोमेटिकली जब आप इकट्ठे कर रहे होते हैं वैसी फन हो जाती हैं. यू डोंट नीड टू हैव फन टू मेनी फन इवेंट्स जो सिर्फ फनी हो रहे होते हैं. तो आपको लर्निंग के साथ ज्यादा लिंकेज नजर आएगी. मुझे लगता है कि ये इर्तिका का सफर है, ये एवोल्यूशन की कहानी है, ये आहिस्ता आहिस्ता होता है. और सफर में समत बहुत अहम है. आपका पाँव अगर सही समत में है तो आपका सफ़र सही बुलंद यूसीपी की जानिब है. ये एक ऐसा सफ़र है जहाँ पे एकेडमिक एक्सीलेंस, पर्सनल एक्सीलेंस और एक ऐसे पर्सनैलिटी का इनेकाद है जो कि इंडस्ट्री को भी कबूल हो. वी शुड बी प्राउड ऑफ आवर ग्रेजुएट और उस बच्चे की भी अपनी सिखलाई. और सिखलाई का सफ़र लंबा होता है, मुश्किल होता है, पर अहम होता है. सो दैट्स पार्ट वन. अहमद बिलाल का सवाल है कि एलुमनाई कैन नॉट एंटर कैंपस फॉर डिग्री और अटेस्टेशन. मेरा ये ख्याल है कि ये एक आध दफ़ा एक आध इंडिविजुअल की गलती हो सकती है, या आप किसी के बारे में नहीं कह सकते. अगर ऐसा हुआ है तो अहमद भाई हम आपसे माज़रत चाहते हैं. बट एज ऑफ नाउ ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस वी आर इंट्रोड्यूसिंग एलुमनाई कार्ड्स व्हिच वुड बी इन एक्शन एट द अर्लीस्ट, सो दैट कोई आदमी किसी एलुमनाई को ना रोके. ये कैंपस ईंटें मट्टी चुनेगा नहीं है, ये आप लोगों का है. इदारा अपने स्टूडेंट से जाना जाता है. सो वी आर एक्सट्रीमली सॉरी फॉर एनी इनकन्वीनियंस दैट यू हैड. And with that, Ahmed had an incredible suggestion: no international students and scholarship tab on website. So, Dr. Ahmed, when it comes to tech, आपको नहीं टैब तो होगा वो. आई थिंक इफ़ यू गो टू रिसर्च के नीचे जाके इफ़ यू जस्ट सर्च यूसीपी के अंदर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स तो आपको इंटरनेशनल ऑफिस मिल जाएगा. गूगल पे सर्च करो. मैं एग्जैक्ट नेविगेशन तो नहीं बता पाऊंगा अभी, लेकिन दिस इज देयर. थोड़ा सा आप जाके टैब भी है. उसके अंदर प्रॉपर मेंटर्स का भी है, किस फैकल्टी मेंबर को कौन सा स्कॉलरशिप मिला है, वो भी मैंने लिस्ट खुद अपडेट कराई है. तो आई नो एग्जैक्टली इट इज देयर. तो आप थोड़ा सा सर्च करो, मिल जाएगा. आपको थोड़ा सा ढूंढना होगा और आपको मुयस्सर हो जाएगा. लेकिन योर सजेशन इज नोटेड. वी वुड पुट अ पॉप अप ऑन आवर मेन पेज एज वेल. द कंसर्न्ड ऑफिस वुड बी डायरेक्टेड टू डू सो. मेरा ख्याल है कि सवाल तो आते रहेंगे. What is the selection process for doctoral programs? Selection process for doctoral programs उसमें सेम ये है कि they have to pass the admission test. अगर UCP का admission test है या फिर उन्होंने GRE या GAT वगैरह पास किया हो तो 60% स्कोर उसमें होना चाहिए इन बोथ केसेस. और उसके बाद जो है हमारी हर फैकल्टी की एक ग्रेजुएट एडमिशन कमेटी है नॉमिनेटेड. उनकी फिर सिलेक्शन होती है थ्रू इंटरव्यू. फर्स्ट दे हैव टू पास द टेस्ट एंड देन दे हैव टू क्लियर द इंटरव्यू एज वेल. उसके बाद जो है उनकी सिलेक्शन होती है. और पीएचडी प्रोग्राम्स में यूजुअली बहुत ज़्यादा स्क्रूटनी की जाती है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट तरह के उसके वो होते हैं पैरामीटर्स जिसके ऊपर जो कैंडिडेट्स हैं वो चूज़ होते हैं. मेरा ख्याल है वक्त बहुत तेज़ी से गुजरता है. इट वॉज अ प्लेयर हैविंग यू मैम मदीहा विदास एंड डॉक्टर हमाद विदास. आई कंप्लीट एडमिशन टीम, आई कंप्लीट कम्युनिकेशन टीम जो कि डिजिटली देख रही है, वी आर एट योर सर्विस. सवाल पूछें. आपकी ज़िंदगी का सवाल है, आपके करियर का सवाल है. इफ़ यू वांट टू मीट द फैकल्टी, ड्रॉप बाय. इफ़ यू वांट टू अरेंज one-on-one सेशन, वी वुड डू सो. इफ़ यू वांट अस टू अरेंज anything that can facilitate you in terms of having a decision, you can do so. But ये एक ऐसा वक्त है सेकेंड ईयर के बाद जब ये फैसला बहुत सोच विचार के बाद होना चाहिए. यूनिवर्सिटीज़, जामियात इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं. हमें इस चीज़ को देखना है कि हम आपके सफ़र में एक बेहतरीन इंतखाब साबित हों. सही बुलंद पाकिस्तान, सही बुलंद यूसीपी. Thank you so much. We would be coming to you with multiple more sessions so that we can help you decide. Thank you, Dr. Hamad, for spending time and being there. Thank you. आया मुझे जानू बाद में आया ना, अब तो बसंती जाएगी. अच्छा ठीक है.
हमारे भाई इतनी یہ तेज से احمد जीता है। بلال کو کہنا تھا کہ اس کے دکھ کب ختم ہوں گے احمد بلال کے. طلحہ احمد بلال سے اپنے دکھ ختم کر لے. ہی از ان UK رائٹ ناؤ اینڈ اسٹل آسکنگ کوسچنز. اچھا یہ واقعی کوئی کام کا بندہ تھا ہمارا جو آ رہے تھے جو اسٹوڈنٹ افیئرز میں ہوتا تھا. ہی از آر گریجویٹ اینڈ اسٹوڈنٹ افیئرز میں ہوتا تھا. اینڈ فوٹو کس نے کھینچی خدیجہ بی بی پورا یابی بہ گیا. آپ آئیں بھائی فوٹو اپنا کیمرہ ہے پروڈکشن والے کہتے ہیں ہم آپ کو بتاتے ہیں. یعقوب صاحب اتنی دیر سنجیدہ رہنا مشکل تھا. بیچ میں سے 2 جھکتے آئی تھی نہیں آئی تھنک اٹ واز فن. ہم لوگوں نے بہت کوئی سیریس تو نہیں کیا. ہوتا ہی نہیں کیا سیریس ہوا ہی نہیں چاہتا. بھائی ہمیں بھی دے دینا فوٹو. خدیجہ اسٹوری بنا رہی ہے آپ لوگوں نے؟ بس ٹھیک ہے. یا اگر ہم نے پوز کرنا ہے اب تو ہم پوز کر اب ہم پوز کر سکتے ہیں. خان صاحب کو فیڈ بیک دے دیں مائیگرین